नंबर 3, तीसरी चीज़ जो मुसलमानों में आम और राइज है वो है झूठी तोहमत। किसी पे भी कुछ भी इल्ज़ाम लगा देना, किसी के भी बारे में बिला एहतियात कुछ भी बोल देना। उसके गुमान में है लेकिन उसके बारे में उसने किया होगा, उस शायद ऐसा है। और आदमी लोगों के ऊपर कभी पाक दामन औरतों पर, कभी मर्दों पर, कभी उलमा पर, कभी पड़ोसी पर, कभी रिश्तेदार पर, कभी किसी पर, बीवी शौहर पर, शौहर बीवी पर, किसी पर। आप देखिए तलाक का मसला जब शुरू हो जाए तो क्या होता है। हाँ, जब एक दूसरे से अलग होने का वक्त आता है, शौहर बीवी पर तोहमत लगाता है, बीवी शौहर पर लगाती है झूठी तोहमत। कोई तलाक दे दे मसला, अब तलाक का मसला चल रहा है, खैर उस पर बाद में बात करेंगे। बल्कि ये भी उसमें ही आता है झूठी तोहमत कि अब तलाक का मसला आ गया। अब जब कोर्ट में और यहाँ तक चला जाता है मामला तो क्या करते हैं लड़की वाले, इतना दहेज दिए थे हमने और ये बहुत मारता था, यूं जुल्म करता था, ऐसा करता था। क्यों? ताकि औरत के लिए हमदर्दी पैदा हो। कभी शौहर होता है बदचलन है, बदअखलाक है, अफेयर उसका है, हालांकि ऐसा बेचारी का कुछ भी नहीं था, तो क्या कर दिया उसके ऊपर तोहमत लगा दी। आदमी अपने आप को बचाने के लिए दूसरों पर तोहमत लगाता है। तो ये क्या है, ये भी आम है, इसको कोई बुरा नहीं समझता। वकील बोलता तुम मेरे पास आए ना, जैसा मैं बोलता वैसा करो, बाहर निकलना है कि नहीं निकलना है, हाँ तो आप जैसा नहीं सब ऐसा नहीं हुआ, ऐसा लिखना पड़ता है भाई। तुमको अगर केस जीतना है कि हारना है, तुमको नहीं करना है किसी और के पास जाओ, मेरे पास आए, मेरे तरीके से चलना पड़ेगा, यही बोलता है ना। ऐसा बोलना पड़ेगा तब जाके तुम बचोगे, नहीं तो फंस जाओगे। ठीक है, आपको जैसा लगता है वैसा करो। झूठी तोहमत है सारी, झूठी तोहमत हराम है और इसको कोई बहुत संगीन नहीं समझता है, चाहे वो कानूनी मामलात हो या किसी और के बारे में कुछ बोलना हो। आज आप कल ही देखिए अहले हदीस के बारे में, अहले हदीस क्या हैं, सलफ़ी दहशतगर्द हैं। अब मसला तलाक का चल रहा है, अब ये किसके बारे में बोल रहे हैं, दहशतगर्दी के बारे में, कि अपने आप को बचाने के लिए, अपने आप को सेव करने के लिए, अपने मौक़िफ़ को बचाने के लिए आदमी किसी पर भी तोहमत लगा देता है। बच्चे भी देखिए खेलते हैं, अगर शीशा फूट गया उसने किया, किसी का नाम, ऐसे का नाम बताते हैं जो गूंगा है, जो बोल नहीं पाता है ज़्यादा, वो बोलने में रहता है और उसका नाम आ जाता है, इसने गेंद मारी और शीशा फूट गया। तो मैं नहीं बोलते बोलते रह जाता हूँ, लेकिन धुलाई उसकी होने के बाद पता चलता है इसने नहीं किया है। समझ रहे बात को? ये बचपन से शुरू हो जाता है, जवानी में आके कामिल हो जाता है। वो छोटी सी भूल होती है, बाद में जाके बड़े संगीन जुर्म होते हैं। कितना झूठ बोलता है आदमी, कितनी तोहमतें लगाता है, रिश्तेदारों पर तोहमतें लगाता है, दोस्त अहबाब पे तोहमतें लगाता है। ज़रा सा किसी से इख्तलाफ हो जाए फिर उसके बारे में ज़ुबान उसकी लंबी हो जाती, कुछ भी तोहमत लगाने को डरता नहीं। क्यों? मोहब्बत और जंग में सब जायज़ है। हाँ, क्या बोलता है, बोलता चलता है, सब इख्तलाफ में चलता है, ऐसा किसी के भी बारे में कुछ भी बोल सकते हैं। झूठी तोहमत आप लगा सकते हैं, किसी पर नहीं लगा सकते। आप किसी पे झूठी तोहमत नहीं लगा सकते। अल्लाह ताला फरमाता है इन्नल लज़ीना यरमून अल मुहसनातिल गाफिलाति अल मुमिनाति लुइनु फिद दुनिया वल आखिरह व लहुम अज़ाबुन अज़ीम। यकीनन वो लोग जो पाक दामन भोली भाली मोमिना औरतों पर तोहमत लगाते हैं, ऐसी औरतें जो सीधी सादी हैं, उन्होंने जिना और कुछ इस तरह का काम नहीं किया है, लेकिन उन पर क्या करते हैं, जो कि पाक दामन हैं, अपनी इज्जत को बचा के जीने वाली औरतें हैं, इन पर तोहमत लगाते हैं। उन पर दुनिया में भी लानत है और आखिरत में भी। अल्लाह की क्या है, उन पर लानत है। लानत का मतलब क्या है कि अल्लाह की रहमत से उनको हिस्सा नहीं मिलेगा, अल्लाह की रहमत से दूरी। लानत का मतलब क्या है, अल्लाह की रहमत से दूरी। लुइनु फिद दुनिया वल आखिरह, और ये तो दुनिया का हुआ और आखिरत का हुआ कि लानत है, अल्लाह की रहमत नहीं, लेकिन वलहुम अज़ाबुन अज़ीम, और उनके लिए एक बहुत ही बड़ा अज़ाब तैयार है। मालूम हुआ कि किसी पर तोहमत लगाना इंसान को अल्लाह के अज़ाब का मुस्तहिक बना देता है, कोई मामूली चीज़ नहीं है। और ऐसा आदमी अल्लाह के नज़दीक क्या है,
ملعون ہے، لعنت کا حقدار، کسی پر بھی، مرد پر، عورت پر، کسی جماعت پر، کسی شخص پر آدمی تہمت لگایا اگر جھوٹی، تو ایسے انسان پر لعنت ہے اللہ کی۔ یہ بہت سخت معاملہ ہے، کبھی بھی نہیں بولنا چاہیے۔ کوئی بھی مخالف بھی ہمارا ہو اس کے بارے میں بھی سچ بولنا چاہیے، جھوٹ نہیں۔ دشمنی اس بات کا جواز فراہم نہیں کرتی ہے، کسی سے ناراضگی اس بات کے لیے یعنی ہم کو جائز نہیں بنا دیتی کہ ہم اس کے بارے میں کچھ بھی بولیں، اس پر جھوٹی تہمت لگائیں، نہیں۔ اب دیکھیے مساجد وغیرہ کے جھگڑے شروع ہوتے ہیں، ٹرسٹ بدلنی ہوتی ہے، پیسے کھا گئے کا الزام لگا دیا لوگوں کے اوپر، ہے نا، اکثر ایسے ہی ہوتا ہے۔ کسی کو عہدے سے ہٹانا ہے، کیا کر دیا؟ تہمت لگا دی اس کے اوپر۔ یہ ساری خرافات ہیں، نہیں ہونا چاہیے۔ تو جھوٹی تہمت نہیں ہونا چاہیے، چاہے وہ مال کے اعتبار سے ہو، عزت کے اعتبار سے ہو، جماعتوں کے اعتبار سے ہو۔ جو غلطی ہے وہ غلطی ہے، لیکن آدمی کو جواز نہیں کہ وہ غلطی سے زیادہ اس کے بارے میں بولے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں وَمَنْ بَهْتَ مُؤْمِنًا أَوْ مُؤْمِنًا، جس آدمی نے کسی مومن مرد پر یا کسی مومنہ عورت پر بہتان باندھی۔ بہتان کیا ہے؟ جو گناہ اس نے نہیں کیا، جو غلطی اس نے نہیں کی، اس کے اوپر تھوپ دی۔ حَبَسَهُ اللَّهُ فِي رَدْغَةِ الْخَبَالِ يَوْمَ الْقِيَامَةِ، اللہ تعالیٰ ردغت الخبال میں اس کو پھنسا کے رکھے گا اور روک کے رکھے گا۔ حَتَّى يَخْرُجَ مِمَّا قَالَ وَلَيْسَ بِخَارِجٍ، یہاں تک کہ جو اس نے بولا تھا، جو بات، جو تہمت اس نے لگائی تھی، اس سے باہر نکلے، اور وہ نہیں نکل پائے گا۔ وہ نکل پائے گا نہیں۔ ایک بار تہمت لگا دی، واپس اب اس کی بھرپائی ہو سکتی ہے؟ آخرت میں نہیں، دنیا میں ہو سکتی تھی، آخرت میں وہ اپنے آپ کو بری کر پائے گا؟ اپنی کیا صفائی دے پائے گا؟ اپنے بچاؤ کے لیے کیا کر پائے گا؟ وہ اس سے نکل نہیں پائے گا، اپنے گناہ کے وبال سے وہ نکل نہیں پائے گا۔ ایک روایت میں کہ صحابہ نے پوچھا یا رسول اللہ وما ردغت الخبال، اے اللہ کے رسول ردغت الخبال کیا ہے؟ آپ نے فرمایا عصارت اہل النار، عصارت اہل النار، جہنمیوں کے زخموں کا پانی، ان کے زخموں کا دھون، جو گندگی نکلتی زخم سے، وہ جو گندگی نکلے گی اس میں اللہ ڈبو کے رکھے گا، اس کو اس میں روک کے رکھے گا، پھنسا کے رکھے گا۔ کیوں؟ اس نے زبان سے گندگی نکالی نا، دوسروں کی عزتوں کو خراب کیا، اللہ گندگی میں ڈالے گا اس کو۔ لہٰذا اپنی زبان کو کبھی گندا نہیں کرنا چاہیے، کسی پر تہمت باندھنا بہت بڑی گندگی ہے، اس سے اپنی زبان کو ہمیشہ بچائے رکھیں۔ مومن پردہ پوشی کرنے والا ہوتا ہے، نہ یہ کہ اس کا کیا ہوا گناہ بیان کرے، یہ بھی برا ہے۔ کوئی آدمی شراب پیتا ہے، گھر میں بیٹھ کے اکیلا، کسی کا کچھ بگاڑتا نہیں ہے، اب آپ معلوم ہے وہ کیا کرتا ہے، شراب پیتا ہے، تو یہ تو غیبت ہوئی۔ لیکن ایک آدمی شراب نہیں پیتا ہے، اس کی طبیعت خراب ہے، وہ اس کا بیلنس جا رہا ہے، شراب پیتا، میں ایک بار دیکھا اس کو جھومتے ہوئے آ رہا تھا، حالانکہ اس کی طبیعت بگڑی ہوئی تھی، کسی طرح سے وہ دیوار کو ٹیک کے کھڑا تھا، چکر آ گئی اس کو، کیوں؟ بھوکا تھا، وہ صبح سے بھوکا تھا، اور یہ دیکھ کے کیا بول رہا ہے، میں ایک بار دیکھا اس کا بیلنس نہیں تھا، میرے کو لگتا ہے شراب پیتا ہے وہ، تو اپنی طرف سے کیا کر دیا، اس کے بارے میں تہمت لگا دی۔ کبھی نہیں کرنا ایسا۔ تو ایسے آدمی کو کیا کیا جائے گا؟ ردغت الخبال میں اللہ تعالیٰ اس کو پھنسا کے رکھے گا، جب تک کہ وہ اپنی بات سے بری نہ ہو، اور وہ کبھی نہیں ہو پائے گا۔ وہ اپنی بات سے بری ہو سکتا ہے؟ نہیں۔ نمبر 4، اس لیے یہ بات یاد رکھیں، ہر مسلمان کی عزت کا لحاظ رکھیں، چاہے دوستی ہو یا دشمنی۔ دشمن سے بھی آدمی شرافت کے ساتھ دشمنی کرے، ٹھیک ہے، دنیا میں دشمن لوگوں کے بنتے ہیں، سب دوست بنے ایسا نہیں ہوتا ہے، لیکن دوستی اور دشمنی میں بھی آدمی اپنے کیریکٹر کو نہیں کھوئے، اپنے اخلاق کو نہیں کھوئے، آدمی انسانیت کو نہیں کھوئے۔